आगाज अहम खबर के साथ जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ होंगे। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का सरबराह मुकर्रर करने का फैसला कर लिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने काबीना अरकान के सामने एडवाइस पर दस्तखत किए। अपडेट करें इस अहम खबर के हवाले से। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर लिया गया। वजीर आजम की एडवाइस ऐवान सदर को मौसूल हो गई है। अपडेट कर रही हैं इस हवाले से। सदर मुमलिकत की लाहौर में इमरान खान से मुलाकात समरी पर मुशावरत की गई है। सदर लाहौर से वापस इस्लामाबाद पहुंच गए। ऐवान सदर से कुछ देर में हैंड आउट जारी कर दिया जाएगा। जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ होंगे। अपडेट कर रहे हैं इस अहम खबर के हवाले से। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर करने का फैसला कर लिया गया है। वजीर आजम की एडवाइस ऐवान सदर को मौसूल हो गई है। अहम खबर है आप तक पहुंचा रहे हैं। सदर मुमलिकत की लाहौर में इमरान खान से मुलाकात समरी पर मुशावरत की गई है। खालिद महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। जी खालिद, आगाह कीजिएगा, मुलाकात में किन अमूर पर मुशावरत की गई? जी देखें जी, आर्मी चीफ की तकर्री और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के तकर्री जो है वो तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और वज़ीर आज़म की जानिब से एक समरी जो है वो सदर भेज दी गई थी और ये तकरीबन सुबह 11:30 बजे के करीब चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ की जो समरी है वो रवाना की गई थी, जिसके बाद सदर आरिफ अलवी लाहौर गए थे और तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के साथ उन्होंने मुलाकात की और उस मुलाकात के बाद ये तय पाया था कि कानून और आइन के मुताबिक जो भी होगा वो फैसला किया जाएगा। तो ताहम हमारे ज़राए का ये कहना है कि इस वक्त आरिफ अलवी जो है वाने सदर में मौजूद हैं, लाहौर से वापस आ चुके हैं और तवक्को यही की जा रही है कि वो कुछ देर बाद इस समरी के हवाले से दस्तखत कर देंगे। लेकिन दूसरी जानिब जो है वो हुकूमत के शुकूक शुबात भी मौजूद हैं। हुकूमत ने आज वफाकी काबीना का इजलास बुलाया जिसमें तमाम तर इशू सामने रखे गए कि अगर सदर मुमलिकत की जानिब से इस समरी पर दस्तखत नहीं किए जाते तो हमारे पास क्या ऑप्शन होंगे। जो काबीना है उसको बताया गया कि रिटेन की जो पॉलिसी है वो अपनाई जा सकती है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में रिटेन पॉलिसी को अपनाते हुए उनको आर्मी चीफ बनाया जाएगा। जी, उनको आर्मी चीफ बनाया जाएगा। खालिद, ये भी आगाह करते चलें, जो हुकूमत को शक व शुबाक हैं वो शक व शुबाक क्या हैं? जी देखें जी, हुकूमत के पास जो 27 नवंबर है वो एक ऐसा फिगर है जिसमें बार बार ये कहा जा रहा है कि आसिम मुनीर की जो मुद्दत मुलाजमत है वो 27 नवंबर को ख़त्म हो रही है। लिहाजा हुकूमत के पास कोई ऑप्शन नहीं है कि हुकूमत उनको आर्मी चीफ लगाए। लिहाजा आज जो रूल्स एंड बिजनेस में भी तब्दीली की गई, जो रूल्स 15A है उसमें अमेंडमेंट की गई कि सदर के पास अगर कोई समरी जाती है तो सदर उसको 15 दिन के लिए रोक सकता है, लेकिन उसके बाद अगर सदर मुमलिकत इस पर दस्तखत नहीं करते तो 2 रोज़ के बाद जो है वफाकी काबीना अपने फैसले के मुताबिक वज़ीर आज़म को बाख्तियार बनाया है कि वज़ीर आज़म इस समरी पर दस्तखत कर देंगे, जिसके बाद वो आर्मी चीफ तैनात हो जाएंगे और उनकी समरी जो है वो वज़ारत दिफा को भेज दी जाएगी, जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। लेकिन उसके साथ साथ जो रिटेन पॉलिसी है वो भी रखी गई है कि जो आर्मी एक्ट में एक तरीकाकार मौजूद है कि अगर किसी को रिटेन पॉलिसी के तहत उसकी मुद्दत मुलाजमत से रिटायर होने से कबल उसको रिटेन पॉलिसी के तहत रखा जाता है तो वो ऐसा मुमकिन है। वज़ीर आज़म के पास ये भी इख्तियार जो है वो मौजूद है कि वो रिटेन पॉलिसी के तहत ये फैसला कर सकते हैं। तो हम अब से कुछ देर बाद ईवान सदर में इस बारे में एक स्टेटमेंट जारी की जाएगी जिसमें यह बताया जाएगा कि आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ जो लाहौर में सदर मुमलिकत की मुलाकात हुई है उसमें क्या पॉलिसी, क्या फैसला किया गया है। लेकिन तवक्को यही की जा रही है कि अब से कुछ देर बाद जो है ईवान सदर से एक स्टेटमेंट आएगी जिसमें यह तवक्को हो रही है कि शायद जो है वो ऐसी कुछ शुकूक बात है कि सदर मुमलिकत उस पर दस्तखत नहीं करी जाएगी। लेकिन हमारे ज़राए का ये कहना है कि सदर मुमलिकत ने फैसला किया है। आप अपडेट कीजिएगा इस हवाले से, जो आज मुलाकात हुई है सदर मुमलिकत की और साबिक वज़ीर आज़म की, उसकी अंदरूनी कहानी क्या है, उसकी तफसीलात क्या है, उस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और इमरान खान की जो ज़मान पार्क में जो हंगामी तौर पर गए थे लाहौर, उनकी एक 45 मिनट तक जो है मुलाकात वो जारी रही और इसमें बैठ के उसमें जो सदर मुमलिकत है उन्होंने वज़ीर आज़म को समरी की जो भिजवाई गई जो समरी है उसके बारे में ब्रीफिंग दी और इसको मुख्तलिफ जो आइनी और कानूनी पहलू इसके देखे कि किस तरह इस पे कोई इसमें गुंजाइश तो नहीं है कोई इसको सूरत हाल को। तो हम ज़राए कह रहे हैं कि जो इमरान खान ने उनको कहा
कि आइन और कानून के मुताबिक देखें और समरी को, और इसमें जो देखें कि अगर वो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है तो हमने कानून की पासदारी करनी है। तो अगर इसमें कोई ऐसा मसला नहीं है तो समरी को नहीं रोकना चाहिए, लेकिन अगर कोई इसमें गुंजाइश है या कोई ऐसी कबाहत है, कोई ऐसा चीज़ है तो उसको देखना चाहिए। बाकी उन्होंने, इमरान खान ने उनसे कहा सदर से कि हमारी किसी से जंग नहीं है, किसी इदारे से, तो ऐसा कोई ऐसा मसला नहीं है। बाकी ये है, मोहम्मद हमारे साथ रहेगा, खालिद महमूद आप भी साथ रहेगा। आगे बढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर दस्तखत कर दिए हैं। सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान से लाहौर में मुशावरत के बाद समरी पर दस्तखत किए और इमरान खान ने सदर से मुलाकात में आइन के मुताबिक समरी को देखने का कहा था। नए आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी कुछ देर में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से मुलाकात करेंगे। आरिफ अलवी ने वज़ीर आज़म के एडवाइस पर दस्तखत किए हैं। सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान से लाहौर में मुशावरत के बाद समरी पर दस्तखत कर दिए हैं। नए आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी कुछ देर में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से मुलाकात करेंगे। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने वज़ीर आज़म के एडवाइस पर दस्तखत कर दिए हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा गया था, मुलाकात हुई थी, उसमें ये कहा गया था कि आइन और कानून के मुताबिक देखा जाए और अगर ये आइन और कानून के मुताबिक है तो इस समरी पर इसको मज़ीद आगे प्रोसेस किया जाए। वज़ीर आज़म ने जनरल आसिम मुनीर के हवाले से और जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा के हवाले से जो समरी आई थी उस पर दस्तखत कर दिए हैं। वज़ीर आज़म ने आर्मी चीफ मुकर्रर करने की समरी सदर को भेजी थी और जिस पर अब दस्तखत कर दिए गए हैं। अहम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने दस्तखत कर दिए हैं। आमिर इलियास राना ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी आमिर साहब, दस्तखत कर दिए गए, सुबह से यही कशमकश जारी थी, दस्तखत किए जाएंगे या कोई एतराज़ आयद किया जाएगा, क्या कहते हैं इस पे? देखें, जाहिर है कि दस्तखत कर दिए गए हैं और अब बाज़ाब्ता तौर पे वो आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ बनने का नोटिफिकेशन भी हो जाएगा और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ 27 तारीख को अपने ओहदे का चार्ज संभाल लेंगे जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब, और फिर जनरल आसिम मुनीर सैयद 29 नवंबर को आर्मी चीफ के ओहदे का चार्ज संभाल लेंगे। तो ये जो सुबह जब प्राइम मिनिस्टर की तरफ से काबीना के अंदर दस्तखत किए गए और वहां पे आज सिर्फ वफाकी वज़रा और एडवाइजर्स को बुलाया गया था, स्पेशल असिस्टेंट और मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी नहीं बुलाए थे, सिर्फ आयशा गौस पाशा वहां पे आई हुई थी और इसीलिए किया गया था कि जो काबीना का हिस्सा है उन लोगों को बुलाया जाए बाज़ाब्ता तौर पे। पब्लिकली सपोर्ट कल उनके इत्तेहादियों ने वज़ीर आज़म के हवाले की थी, फिर आईनी तौर पे उन्होंने भेजा। बहरहाल एक थोड़ा सा बदमज़ा उन्होंने काम किया सदर मुमलिकत ने कि जिस तरह इमरान खान साहब ने उनको इंस्ट्रक्शंस दी थी कि वो और वो मिलके खेलेंगे तो वो खेल लिए और सदर मुमलिकत ने जहां आइन में अपना हल्फ लिया था कि उनके पास जो चीजें इल्म में लाएंगी वो किसी और के इल्म में लाए बगैर उस पर काम करेंगे, उसकी तो उन्होंने पासदारी नहीं की, लेकिन उन्होंने अपने लीडर की पासदारी की। आप ये देख लें कि शेख हसीना अहमद जिन्होंने कल सुबह परसों जब रात समरी आई थी कि 6 के 6 सीनियर लोगों के नाम आ गए हैं, तो उन्होंने पहली परमिशन दी थी कि सब मेरिट पे हैं और सब कुछ ठीक है। उसके बाद से वो खामोश थे और अब उन्होंने भी फौरी तौर पे अपना ट्वीट कर दिया कि ये इमरान खान की विक्ट्री शुरू हो चुकी हुई है। बिल्कुल ठीक है, इमरान खान की विक्ट्री से ही, क्योंकि जाहिर है सदर मुमलिकत ने जाके उनका वो हिस्सा डालने की कोशिश की है जो उनका आईनी कानूनी तौर पर था नहीं, लेकिन सदर मुमलिकत ने यहाँ अपने ओथ को ब्रीच किया, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को ब्रीच किया और अब वो थोड़ी देर में जनरल आसिम मुनीर और जनरल साहिर शमशाद मिर्जा के साथ मुलाकात भी करेंगे। अच्छा, मुलाकात में वो क्या होगा? जो सदर मुमलिकत जुलाई से कोशिश कर रहे थे जनरल बाजवा के साथ कि किसी तरीके से इमरान खान और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट का रिप्रोचमा हो, जो कल अलविदाई स्पीच तक तो बिल्कुल नहीं हुआ था। एक नई शुरुआत होती, बहुत अच्छी हो जाती अगर सदर मुमलिकत फौरन साइन कर देते और उसके बाद बेशक इमरान खान से मिलते या इमरान खान इसको ट्वीट के जरिए सता देते। लेकिन अब जब ये सारा काम किया गया है तो मजबूरी पैदा कर दी गई, एक हैजान बनाया गया, दुनिया में पाकिस्तान का तमाशा बनाया गया। अब आप फिर वही बात करेंगे नए आर्मी चीफ से कि जी आप आ रहे हैं और संभाल लें मुल्क को। तो मेरा ख्याल है जो अब तक जनरल आसिम मुनीर के बारे में सब चीजें सामने आई हुई हैं वो ए पॉलिटिकल हैं, सियासत से दूर हैं। DGISI के तौर पे इमरान खान साहब की फैमिली के हवाले से उनके मामला के बारे में जो चीजें आई उन्होंने वो अपने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के गोशगुजार की, जो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को बता दी। प्राइम मिनिस्टर ने
اس کے بدلے میں انہی کا ٹرانسفر کروا دیا جنرل باجوہ سے کہ مجھے ایسا ہی چاہیے۔ آپ یہ دیکھیں کہ وہ اس وقت وہاں موجود تھے جہاں لوگ توقع کرتے تھے، کیونکہ ظاہر ہے کہ سینیرٹی ہے، جب آج کا دن جو آ رہا ہے یہ نمبر 1 پہ ہونا تھا جب یہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے، ان کو بھی پتا تھا اور ان کا کیریئر بھی داؤ پہ تھا، لیکن انہوں نے اپنے فرض کو نبھانا ضروری سمجھا۔ پھر ان کے خلاف ایک مسلسل کمپین چلتی رہی، مسلسل لوگوں سے الزامات لگوائے گئے، انہوں نے کبھی کسی کو آف دی ریکارڈ بریفنگ نہیں دی، یہ کبھی کسی کے پیچھے نہیں گئے، کسی میڈیا اس پہ نہیں گئے، کسی سیاسی جماعت کی طرف نہیں گئے، بلکہ اپنے کام میں لگے رہے۔ اور آج جب شہباز شریف صاحب نے ان کو سینیورٹی میں ٹاپ پوسٹ آنے پہ، جو کہ اصول ہونا چاہیے، لیکن چونکہ پاکستان آرمی کے اندر اصول یہی ہے کہ جو سینئر لسٹ میں پرائم منسٹر کا پروگیٹو چن لیں، انہوں نے چن لیا، اور پھر اب وہ نوٹیفیکیشن جس کا انتظار تھا وہ صدر مملکت نے کر بھی دیا، اور ملاقات کی خواہش ظاہر کی، ظاہر ہے کہ وہ سپریم کمانڈر ہیں، آئینی طور پہ وہ ان کو جا کے ملیں گے، اور اس کے بعد وہ پرائم منسٹر سے بھی مل لیں گے۔ پرائم منسٹر سے آج ملتے ہیں یا ان کے دورہ ترکی کے بعد ملتے ہیں، کیونکہ روایت یہ ہوتی ہے کہ پرائم منسٹر سے ملاقات ہوتی ہے تو سنبھالنے کے بعد صدر مملکت سے ہوتی ہے، لیکن یہاں صدر مملکت چونکہ الٹی گنگا پانے کے لیے بالکل پھر رہے ہیں، تو وہ احسان چڑھانے کی شاید کوشش کریں گے ان کے اوپر، لیکن میرے خیال میں جواب وہی ہوگا کہ سر وہی کچھ ہوگا جو آئین اور قانون کہتا ہے، جو سپریم کمانڈر کہنا چاہیں گے، اور وہ ظاہر ہے کہ وہ اپنے لیڈر کے حوالے سے بات کریں گے ان سے، تو ان کو جواب ایک ہی ملے گا کہ سر آئین اور قانون کے تحت ہم چلیں گے۔ اور 29 نومبر کو جب وہ کمان سنبھال لیں گے اور اس کے بعد وہ پہلی کور کمانڈر کانفرنس کریں گے، تو اس کے نتائج سامنے پھر اس کے بعد آنا آہستہ آہستہ شروع ہو جائیں گے۔ اور لگ یہی رہا ہے کہ جب افواج پاکستان نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے آئندہ آنے والی، جس کے اندر پہلے آنے والے جنرل عاصم منیر آرمی چیف بن چکے ہیں اور 29 تاریخ کو وہ اپنی کمان سنبھال لیں گے، یہ تھا کہ ہم نے سیاست میں نہیں جانا، اور اس کے اوپر بہت مشکل طریقے سے بات چیت ہوئی۔ اب کہانیاں بنائی جائیں گی، سارا کچھ کہا جائے گا کہ عمران خان کچھ کہہ رہے تھے، علوی صاحب نے روکا ہے، بنایا ہے، لیکن افواج پاکستان کو سب کچھ پتا ہے کہ کون کیا کر رہا تھا، کس کے اشاروں پہ کب کیسے سمریاں رکوانے کی بات ہوئی۔ پھر عمران خان صاحب جو باتیں کرتے رہے مسلسل کہ مجھے پتا ہے کہ پنڈی اور اسلام آباد میں لڑائی ہو چکی ہے، تو میں انجوائے کر رہا ہوں ان کی سینیرٹی کے اوپر، اور میں خاموش ہوں، میں دیکھوں گا۔ لیکن پرسوں جب جی ایچ کیو طرف سے باضابطہ طور پہ 6 سینئر جرنیلوں کے نام آئے تو عمران خان صاحب خاموش رہے، اور کل انہوں نے یہ کہا کہ وہ اور صدر عارف علوی کھیلیں گے، تو انہوں نے اپنا کھیل مکمل کر لیا ہے۔ صدر مملکت نے دستخط ایڈوائس پر کر دیے ہیں، جب ایڈوائس پہ دستخط کر دیے ہیں تو اب باضابطہ طور پہ اس کے جو مراحل ہیں کہ پرائم منسٹر آفس میں ایڈوائس آئے گی، وہاں سے وزارت دفاع جائے گی، وزارت دفاع نوٹیفیکیشن نکالے گی، اور جو چینج آف کمان ہے وہ 29 نومبر کو ہونی ہے، وہ پھر ہو جائے گی جو ٹائم کے مطابق طے ہوا تھا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ صبح 11:15 بجے سے لے کے اور اب تک کیا کچھ منظر پیش ہوا ہے کہ پاکستان آرمی کو اس بری طرح میڈیا پہ ڈسکس کروایا گیا ہے، عالمی میڈیا میں مذاق بنوایا گیا ہے، وہ صرف صدر مملکت کے اس رویے کی وجہ سے جو انہوں نے اپنے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور ان سب کی خلاف ورزی میں کیا۔ عامر صاحب بالآخر دستخط تو کر دیے گئے ہیں اور سمری جو کہ ان کے پاس آئی تھی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں ملک کے اندر جو انسٹیبلٹی تھی، جو ایک عجیب سی کشمکش تھی، کیا اب وہ بہتر ہو پائے گی؟ اور جو فوج اور جو ادارے کی جانب سے واضح کی گئی تھی پالیسی کہ اب سیاسی طور پر کوئی بھی اس کے اندر کسی طریقے سے وہ حصہ نہیں لیں گے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے آرمی چیف اور ادارہ بھی اسی طرح اپنی پالیسی پر قائم رہیں گے؟ میرا خیال ہے کہ چونکہ ایک اناؤنسمنٹ ہوئی اور میں نے ابھی جیسے آپ کو کہا کہ جو پہلی کور کمانڈر کانفرنس ہوگی اس میں بہت کچھ کلیئر ہو جائے گا اس کے فیصلے اور نتائج سے۔ ظاہر ہے آرمی چیف کا تو اپنا جو کمانڈ کا سسٹم ہے وہ کور کمانڈر کانفرنس ہے، جب وہ 29 کو کمان سنبھالیں گے اس دن جسے کہتے ہیں آرڈر آف دا ڈے فرمان امروز جاری ہوتا ہے مسلح افواج میں، آرمی چیف کی طرف سے تمام فارمیشنز میں ہر جگہوں پہ پڑھ کے سنایا جاتا ہے، جو بھی آرمی چیف بنتا ہے اس کا ایک میسج جاری ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو پالیسی ہوتی ہے وہ کور کانفرنس میں ہوگی۔ لگ یہی رہا ہے کہ اب مسلح افواج میں جس قدر ان کے خلاف ٹرولنگ ہوئی ہے، آپ دیکھ لیں کہ جنرل سرفراز شہید ہوئے ہیلی کاپٹر حادثے میں، اور ان کے خلاف ایک پارٹی کی طرف سے باقاعدہ طور پہ بتایا گیا بار بار کہ ان کی طرف سے ٹویٹس ہوئے، پھر وضاحتیں دی گئیں، کس طریقے سے آرمی کو ریڈیکیول کیا گیا مسلسل، اور کل جاتے ہوئے الوداعی خطاب جو ایک قسم کا قوم سے خطاب تھا، جب وہ شہداء کی فیملیز کے ساتھ خطاب کر رہے تھے اور پبلک کو وہ خطاب سنوایا گیا تو بتایا گیا کہ ایک جھوٹے بیانیے کے ساتھ مسلح افواج
اس کی لیڈرشپ پاکستان کے سارے اداروں کو متون کیا گیا. میرا خیال ہے عمران خان صاحب کو اس کے بعد سبق سیکھنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم کھیلیں. وہ کھیل لیے. اب کھیل آگے کیا ہونا ہے؟ ایک تو ان کا 26 تاریخ کو آنا ہے. کیا وہ آگے تبدیل کر کے چلے جائیں گے، یا وہ سمجھیں گے کہ مجھے نئے چیف آف آرمی اسٹاف پہ پریشر ڈالنا چاہیے الیکشن کی ڈیٹ کے لیے، کیونکہ جو موجودہ آرمی چیف ہیں وہ وزارت سے عمران خان صاحب سے کہہ چکے کہ اگر آپ کو الیکشن کی ڈیٹ لینی ہے، جلدی کرنی ہے، تو آپ کو حکومت سے بات کرنی ہے. اور حکومت سے بات کرنے کے لیے انہوں نے ایک دفعہ عمران خان صاحب کے نامزد لوگوں کو میاں شہباز شریف کی کابینہ کے اراکین کے ساتھ بٹھا دیا تھا، اور اس کے بعد پھر بات رک گئی تھی، کیونکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ساتھ نہیں بیٹھیں گے، ہم آپ کو بٹھا سکتے ہیں. اب اس سے اگلا مرحلہ 29 نومبر کے بعد جنرل عاصم منیر نے کرنا ہے کہ کیا وہ یہ کام کریں گے، وہ نہیں کریں گے. لیکن ظاہر ہے پاکستان کی جو اقتصادی صورتحال ہے، جو سیکورٹی سچویشن ہے، اس سے آرمی چیف یہ کہہ کے میرا نہیں خیال کہ بالکل پیچھے ہٹ جائیں گے کہ ہم اپنا کام کریں گے، آپ اپنا کام کریں. تو یہاں پہ کسی کو جتھوں میں آنے کی، جلسوں میں لا کے کیپٹل پہ قبضے کی تو کوئی اجازت نہیں دے گا. یہ بھی ایک فیصلہ مطلع افواج کر چکی ہوئی ہے کہ جب وفاقی حکومت آرٹیکل 245 کے تحت انہیں بلائے گی تو ہم پھر اس کی سیکورٹی کے لیے جائیں گے. اور یہ کام 2014 میں بھی ہوا تھا کہ جو اسٹیٹ کی عمارتیں ہیں، یہ اسٹیٹ کا ایسٹس ہیں، اثاثہ ہیں، اور یہ علامتیں ہیں اسٹیٹ کی، یعنی پارلیمنٹ ہاؤس کی بلڈنگ ہو، پریزیڈنسی کی ہو، پی ایم ہاؤس کی ہو، سیکریٹریٹ ہو، تو یہ اسٹیٹ کی علامتیں ہوتی ہیں. اور اسٹیٹ کے اندر ایک ادارہ ہے پاک فوج کا، جس کو آئین کا آرٹیکل 245 اس بات کے تابع کرتا ہے کہ جب حکومت سمجھے کہ ایسی سچویشن ہے تو وہ اس کی مدد کے لیے آئیں. اور اس کا برملا اعلان کیا جا چکا ہوا ہے اس کرنے کی 26 کی ڈیٹ سے پہلے، جب لانگ مارچ ہوا تھا. لیکن ہمیں انتظار کرنا ہوگا کہ عمران خان صاحب کیا اس فیصلے کے بعد 26 کو پھر چڑھائی کی بات کریں گے، یا وہ کہیں گے اپنے اداروں سے دوبارہ اپیل کریں گے، ان کو میر جعفر صادق کہیں گے، نہیں کہیں گے. اب بہت کچھ ہمیں دیکھنے کو نیا ملے گا. بہت کچھ دیکھنے کو نیا ملے گا. عامر صاحب، نئے چیلنجز، کن نئے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا آنے والے نئے آرمی چیف کو؟ بالکل ایک چیلنج تو سامنے ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز میں جو انتہا درجے کی اس وقت انتہا پسندی، شدت پسندی اور برداشت کا مادہ نہ ہونے کا ہے. آپ دیکھیں کہ عمران خان وزیر اعظم بنے، شہباز شریف اور آصف علی زرداری دونوں نے اپوزیشن میں بیٹھتے ہوئے انہیں مساق معیشت کی آفر کی، وہ نہیں مانے. پورے 4.25 سال پورا ایک جذبہ انتقام جو ہے وہ نیب کے ساتھ ان کا چلتا رہا. سابق وزیر اعظم کو نواز شریف جب جیل میں موجود تھے اور مریم نواز کی کیس میں پہلے میں ضمانت ہو چکی ہوئی تھی، اور نواز شریف کو دوسرے کیس میں جو مشہور جج ارشد ملک والے میں سزا ہوئی تھی، وہاں ان کے سامنے کوٹ لکھپت سے اریسٹ کرایا اور ایک میسج دیا گیا ہم آپ کے لیے کوئی نرمی نہیں رکھتے، اور نیب نے اریسٹ کیا. لیکن بعد میں وہ کہنے لگے کہ نیب تو میرے کنٹرول میں نہیں تھا، وہ تو کوئی اور کنٹرول کرتا تھا، میں ایسے کام نہیں کرتا تھا. اب وہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہوئی ہیں، کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں رہی کہ انہوں نے عدم اعتماد کو بچانے کے لیے آرمی چیف کو بیسیکلی ایک قسم کا ایک بہت بڑا لالچ دیا کہ آپ کو لامتناعی میں ایکسٹینشن دینے کے لیے تیار ہیں. آرمی چیف اس سے باہر نکل کے اس مرحلے تک آئے جو کل انہوں نے خطاب کیا، اور بہت ساری چیزیں انہوں نے پھر بھی نہ چاہتے ہوئے بھی بتا دی کہ کہاں کہاں ہمیں کیا کیا کہا گیا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آگے بڑھیں. تو آگے بڑھنے کا راستہ اب نئے کماندار کے پاس ہوگا جو 29 نومبر کو پاکستان آرمی کی کمان سنبھال لیں گے. اس کے بعد یہ چیلنجز ان کے پاس اقتصادی بھی ہوں گے جو حکومتوں کو چلانے ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کی افواج بھی تو اقتصادی پرابلم سے دور نہیں رہتی، ہو نہیں سکتی. پاکستان کی سیکورٹی، اقتصادی سلامتی، سیاسی استحکام کے ساتھ وابستہ ہے. یہ سب چیزیں اب مربوط ہو چکی ہیں، انٹرلنکڈ ہے. آپ ان کو کسی کو آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے کہ یہ کام وہ کر لے. ہاں، اپنا کام کرنے کے لیے الیکشن تک جانا اور الیکشن کو شفاف، میرا خیال ہے اس میں آرمی چیف کا بڑا اہم رول ہوگا. اور چیلنج بھی ہوگا کہ جو 2018 میں آر ٹی ایس کی وجہ سے فوج کی بدنامی ہوئی، جس کی کل وضاحت تو دینے کی کوشش کی، لیکن ساتھ ہی جب آرمی چیف نے یہ کہہ دیا کہ ہم نے فروری میں سیاست سے پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کیا کہ غیر آئینی کام نہیں کریں گے، تو انہوں نے ساتھ وہ سارے الزامات مان بھی دیے جو لگائے گئے تھے کہ آپ لوگوں کی طرف سے غلطیاں ہوئیں. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان کا جو آپریشن تھا اسے لانچ کرنے کا اور اسے وزیر اعظم بنانے کا، پھر وہ ساری محبتیں 2 سال کے اندر پوری ہو گئیں. اور پھر ان سے کہا گیا فروری میں جب وہ اعتماد کا ووٹ لے رہے تھے کہ یہ لاسٹ ٹائم ہے کہ ہم آپ کی سپورٹ کر رہے ہیں، آپ خود اپنی بیساکھی بنیں، اپنے لوگوں کو منائیں اور چلائیں. جو کہ 1 سال کے اندر ان کے ہاتھ سے سارے لوگ نکل گئے. نہ صرف اپنے اتحادی نہیں بلکہ اپنی پارٹی کے لوگ بھی نہیں آئے.
उसके बाद बेशक इमरान खान साहब आज अपनी मकबूलियत के उरूज पे हैं, जहां वो इंतहा पस्ती पे थे आतम एतमाद से पहले, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप पाकिस्तान को फतह करने चलें। आपको पाकिस्तान के अंदर रहते हुए पाकिस्तान के इदारों के साथ, पाकिस्तान की जो भी हुकूमत मौजूद हो, जो भी अपोजिशन लीडर हो, उन सबको मिल बैठ के बात करने का कल्चर लाना होगा। ये सबसे बड़ा चैलेंज होगा जनरल आसिम मुनीर के लिए। हम देखते हैं कि इसको वो किस तरीके से पाए तकमील कर सके। बिल्कुल, चैलेंजेस तो बहुत से होंगे। एंकर पर्सन रहमान असर साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात कर लेते। रहमान साहब, सदर मुमलिकत की जानिब से समरी पर दस्तखत कर दिए गए हैं, आप क्या समझते हैं अब इस तैनाती के बाद क्या तमाम सियासी जमातें इदारों को मजबूत करने के लिए एक पेज पर होंगी? देखिए, पहले तो इस मुल्क को मुबारकबाद आप सबको। हमें जो सुबह से ये डिस्कस कर रहे थे कि शायद सदर मुमलिकत जो है वो कोई रखना डालने वाले हैं या रुकावट करने वाले हैं, और हुकूमत के भी खदशात थे, बाकी भी सहाफ़ियों के तजियों में इन्हीं खदशात का जो है वो इजहार किया जा रहा था। तो ये बात खुश आइंद है कि ये सारे का सारा जो अमल है वो खुश उसलूबी के साथ तय पा गया है, और अगर ये ना होता तो उसके असरात जो है वो बहुत ज्यादा होते और बड़े संगीन होते। और ये बात खुशाइंद है कि पाकिस्तान में बिल आखिर सेंस हैज प्रिवेल्ड, और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्होंने ये रियलाइज किया है कि मामलात को जो है वो आगे बढ़ना चाहिए, और अगर ये लड़ाई सियासी हो जाती है तो फिर इसकी एक कीमत है, और वो कीमत जो है वो सभी को जो है वो चुकानी पड़ती। वो जो है वो फौज जैसे इदारे को भी चुकानी पड़ती, जो सियासी जमातें जो इस तकरीरी को मुतनाज़ करती उनको भी चुकाना पड़ती, सदर ममलिकत को भी चुकाना पड़ती, और अदालत भी इसके अंदर जो है वो इन्वॉल्व होती, और फिर ये मामला जिस तरह से आगे बढ़ते वो शायद किसी के कंट्रोल में जो है वो ना होते। तो ये बात बड़ी खुशाइंद है। हुकूमत ने अपनी तैयारी की हुई थी, जो है वो पीटीआई की तरफ से भी ऐसे इशारे मिले थे, लेकिन एक मामला था उसका जो है वो ड्रॉप सी हो गया। अब मेरा ख्याल है इससे आगे बढ़ना चाहिए। ये पाकिस्तान की सियासी जमातों के लिए भी जो है वो एक मौका है, और ये सियासी जमातों के लिए एक मौका ऐसा है कि ये मिलकर वो मामलात जिनका सियासत से जो है वो कोई ताल्लुक नहीं है या वो गैर सियासी है, तो उनको गैर सियासी ही रहने दें। खुद जो है वो फौज की तरफ मुख्तलिफ मामलात के हवाले से देखना जो है वो बंद कर दें, अपनी सियासत करे। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी जो है वो बड़ी समझदारी का मुजाहरा किया। मैं तो खुद से कह रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, और ये बात तजिए की बुनियाद पर भी थी, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ खबर भी जो है वो इसके अंदर शामिल थी जो तहरीक इंसाफ के अंदर बात कर रही थी कि इन ताल्लुकात को रीसेट करना है। अब वो रीसेट करने का मौका जो है वो क्या आना था? वो रीसेट करने का मौका इससे अच्छा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जो है वो नहीं हो सकता था। जो आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा, वो जा रहे थे, वो रिटायर हो रहे हैं। आने वाले आर्मी चीफ ने जो है वो अगले 3 साल के लिए जो वो रहना है, और कानूनी तौर पर भी कहीं ना कहीं इस बात की समझ जरूर थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी कि ये मामलात अगर अदालत के सामने जाते हैं तो रवायत और कानून और आइन जो है वो यही है कि इसमें हुकूमत का बाहर तौर इस्तेहकाक है। तो फिर अगर जनरल आसिम मुनीर जो है वो एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए 3 साल के लिए अगर अदालत से उनको जो है वो मोहर मिल जाती है और उनकी तैनाती हो जाती है, तो फिर तहरीक इंसाफ जो है वो कहाँ पर खड़ी होगी? तो मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ ने इस मौके को बड़ी अच्छी तरह से इसको यूटिलाइज किया है, और समझदारी का भी मुजाहरा किया है। हुकूमत की भी इसमें जो है वो बचत हुई है, और मेरा ख्याल है कि एक विन विन सिचुएशन है सबके लिए, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि ये आज जिस मामले का आगाज सुबह हुआ था उसके बाद उसका एक अच्छा जो है वो अंजाम हुआ है। तो इस बात को जो है वो खुशाइन समझा जाना चाहिए। अब इससे आगे के जो मामलात हैं, जो मईशत है, जो इलेक्शन करवाने का जो है वो मामला है, और फिर उसके बाद जो है वो सबसे बड़ा मसला एक सिविलियन सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को रीसेट करने का मसला है, जिसका जाते हुए जो जाने वाले आर्मी चीफ है वो बरमला इजहार करके गए कि अब उनकी पॉलिसी क्या है। तो अब उसको आगे किस तरह से चलाना है उसका एक रोड मैप भी जो है वो तय करें, हमारी सियासी जमातें जो है वो तय करें, हमारी हुकूमत, हमारी तहरीक इंसाफ जो है वो ये जो है वो तय करें कि आगे उसका रोड मैप जो है वो क्या होना। तो मेरी नज़र में ये तमाम के तमाम मामला खुशूबी से तय पा गए, जो अच्छी बात। खुशूबी से मामला तय पे आगे हैं, जो अच्छी बात है। लेकिन ये जो डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की गई, सुबह से आप भी इसी चीज़ का जिक्र कर रहे थे कि मामले को खुशूबी से हल कर लेना चाहिए। पाकिस्तान की सियासत अब कहाँ पर खड़ी है? देखिए, ये जो डिले वाला इशू है, अब मेरी नज़र में
ये मैं फिर वही बात कह रहा हूँ कि एक पैगाम देना जो है वो मकसद था कि तहरीक इंसाफ ऐसा मालूम होता है कि कहीं ना कहीं ये उसने पैगाम दिया है नए आने वाले आर्मी चीफ को भी कि उनकी जो तैनाती है उसको साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जो है वो भरपूर हिमायत जो है वो हासिल है। और वो जो पहले बातें होती रही हैं उसके बाद अब उनसे आगे बढ़ना चाहते हैं और इसीलिए सदर आरिफ अलवी जो है वो जहाज लेकर जो है वो गए। और इसकी जो तमाम के तमाम जो ऑप्टिक्स थी वो यही थी कि सदर आरिफ अलवी ने अगर ऐसा किया है तो उन्होंने ये फैसला अकेले नहीं लिया या उन्होंने जो है वो खुद नहीं ये फैसला लिया, बल्कि उन्होंने उनकी जो है वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुशावरत शामिल थी और ये ऑप्टिक्स ही देना जो है वो मकसद था। तो मेरा ख्याल है सुबह से जो एक्सरसाइज हुई है ये सारी, अब तो ज़ाहिर बात है बादी नज़र में तो ये तमाम जो है वो बातें की जा सकती हैं। पहले खदशात थे लेकिन अब तो क्योंकि असम्बली पे दस्तखत हो गए हैं, तो अगर आप जो है वो इन तमाम हालात वाक़यात को एक टाइमलाइन के ऊपर जो है वो रख कर देखें तो मेरी नज़र में ये ऑप्टिक्स इसी वजह से थी कि एक पैगाम देना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि ये जो फैसला हुआ है या सदर ने अगर समरी पर दस्तखत करने का फैसला किया है या इसमें रुकावट ना डालने का फैसला किया है तो उसको जो तहरीक इंसाफ के चेयरपर्सन है इमरान खान उनकी भरपूर हिमायत हासिल है। और ये कल वाला बयान भी आप देखें और इससे पहले भी जो बयान आते वो इसी सिलसिले में थे। तो ये जो मैं बात कर रहा था कि ताल्लुकात को रीसेट करने की, तो ये वो बात यहाँ पर जो है वो नजर आती है। और उस तनाजुर में आप देखें कि इन ऑप्टिक्स की जो है वो तहरीक इंसाफ की नज़र में अहमियत हो सकती है कि तहरीक इंसाफ एक नए आर्मी चीफ के साथ जो है वो ताल्लुकात को दोबारा से असर नो उनका आगाज चाहती है। और उसमें तहरीक इंसाफ ने जो है वो इस मामले का एक अच्छा आगाज किया है कि उन्होंने इसमें कोई रखना नहीं डाला और बल्कि जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान उन्होंने खुद इस तैनाती को एंडोर्स किया है। आमिर साहब, आप कहिएगा कि जैसे कि गुज़श्ता दिनों में भी देखा जाए या गुज़श्ता अदवार में देखा जाए तो इदारों के किरदार को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की जाती है, बयानबाजी की जाती है। आप क्या समझते हैं अब ये सिलसिला थम पाएगा? देखें, सिलसिला थमेगा या नहीं थमेगा इसका फैसला नंबर 1 तो इमरान खान को खुद करना है कि उन्होंने जितने भी दबाव डालने थे, प्रेशर डालने थे, उसके नतीजे में उनकी फिलहाल तो कोई बात नहीं मानी गई। वो जिनको रोकना चाह रहे थे, बिल्कुल क्लियर बात है कि आसिम मुनीर साहब से उनके मसाइल हुए थे, तभी तो उनको 8वें महीने में उन्होंने BJISI की सरबराही से हटवा लिया था। और ये बिल्कुल अब क्लियर हो चुकी हैं कि वो मामलात भी सामने आ गए थे कि वो फैमिली की चीजें ऐसी आ गई थी, जब वो आर्मी चीफ के जरिए इनको गई तो ये नाराज हो गए कि क्यों ऐसी की जा रही है। और खौफ भी यही था। फिर उनकी सीनियरिटी को, उनके किरदार को मुतनाज़ा बनवाया गया और पिछले 1-2-3 हफ्तों से तो बहुत सारा काम ही इस पे हुआ। बज़ाहिर वो ये था कि ये इलेक्शन की डेट लेने आ रहे हैं, जबकि वो इलेक्शन की डेट तो 25 मई को लेते लेते वापस चले गए थे और 6 दिन बाद आना था, वो नहीं आए। तो उसको खींचते वो 14 अगस्त और फिर फलानी डेट, फिर अगली डेट कि जी मैं तो निकल रहा हूँ और मैंने हकीकी आज़ादी हासिल करनी है। आज़ादी जो थी वो अमेरिका से हासिल करनी थी, पाकिस्तान को गुलामी से निकालना था। तो उन्होंने कहा कि मेरे तक तो वो मसला हल हो गया। पिछले हफ्ते उन्हें मुसल्लह अफवाज के साजिश में शरीक होने, गद्दार बनाने के मामलात भी ठीक हो गए कि अगर आप साजिश में शरीक नहीं थी तो मेरे खिलाफ अदम एतमाद को रोक तो सकते थे आप। तो वो भी मसला इन्होंने हल कर लिया था। अब इन्होंने कल जो फैसला किया कि नहीं हम खेलेंगे, वो एक आखिरी शॉट था बदमज़गी फैलाने का, और वो उन्होंने किया। इमरान खान साहब ने बदकिस्मती है कि पाकिस्तान का एक बड़ा सियासी लीडर एक बहुत छोटे काम में इन्वॉल्व हो गए और उन्हें ये काम नहीं करना चाहिए था। उन्होंने सदर मुमलिकत जैसे पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़े मनसब को मजीद निशाना बनवाया है, हद पे तनकीद बनवाया है, और सदर ने अपने आप को मजीद छोटा किया कि वो जाके वहां पे मिल के आए और उसके बाद आके दस्तखत कर रहे हैं। ये होना नहीं चाहिए था। ठीक है, उन्होंने ज़ाहिर है एक ख्वाहिश जाहिर की होगी कि मैं दोनों जर्नैल साहिबान से मिलना भी चाहता हूँ। उनके ऊपर वो हक जताएंगे कि देखें मैं और मेरा लीडर इमरान खान बिल्कुल ऐसे नहीं है। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा से भी कोई चीज छुपी नहीं हुई और जनरल आसिम मुनीर से भी कोई नहीं छुपी हुई। जब DGISI ये कहें कि हमने एक बड़ी बहस के बाद तय किया, आइंदा आने वाली 10 से 15 साल जिस फौज के अफसरों ने कमान संभालनी है उन सब से गुफ्तगू के नतीजे में तय किया कि हम सियासत में इन्वॉल्व नहीं होंगे।
اس کے باوجود یہ پیش قدمی عمران خان صاحب کی طرف سے سیاسی طور پہ جاری رہی. انہوں نے جواب دیے اور پھر ایک جنرل باجوہ پہ باقاعدہ اٹیک آ گیا, اس کا بھی انہوں نے جواب دیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم نے ہر حوصلے سے ہمت سے ان چیزوں کو ہم نے سوچا ہے کہ ہم آگے نکل جائیں. تو عمران خان صاحب نے آج تک کے رویے نے جو چونکہ انہوں نے ضد پوری کی نا, تو وہ ضد اس رویے کا اظہار نہیں کرتی کہ آپ مفاہمت کی طرف جا رہے ہیں, بلکہ آپ صرف ایک میسج یہ دینا چاہتے ہیں کہ میں اپنی مرضی سے اور میں انوالو ہوں اس میں جس کے اندر ان کا آئین اور قانون کے اندر کوئی زور نہیں تھا. ان کی تو خواہش ہی نہیں تھی یہ ایسا ہوتا, تو ان کی خواہش کے مطابق ناکام ہوا. ہاں لیکن چونکہ انہوں نے کہا ہے, اب وہاں پہ کچھ دیر کے بعد نامزد آرمی چیف اور نامزد چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف سے صدر مملکت کی ملاقاتیں ہو جانی ہیں, اس کی تصویریں بھی جاری ہو جائیں گی. میرا خیال ہے کہ ایک بیڈ ٹیسٹ انہوں نے بیلنس کریٹ کر لیا ہے. اللہ کرے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس ملک کے لیے بہتری ہو, سیاست ٹھنڈی ہو جائے, اس ملک کے اقتصادی جو مسائل ہیں ان کے اوپر مربوط سیاسی حکمت عملی, قومی سیاسی حکمت عملی بنے. اور پھر چونکہ الیکشن کے دن تو آپ یہ سمجھے کہ آخری سال 1.5 سال تو ہوتا ہی الیکشن کا ہے, جس کے اندر 1 سال سے کم عرصہ رہ گیا. باضابطہ طور پہ اگر گورنمنٹ اپنی آئینی مدت بھی پوری کرنا چاہے اور وہ کرے, تو آنے والا ہر دن پیچھے لے کے جا رہا ہے کہ حکومت کی مدت کم ہو رہی ہے. ان کا سیاسی بیگیج مہنگائی کی وجہ سے بہت زیادہ ہے. عمران خان کے اوپر وہ 4.25 سال کی جتنی نااہلی بیڈ گورننس تھی وہ دھل چکی ہے. وہ لوگوں کے اندر سرخرو میں ہیں, ان کو اس کو آگے لے کے کیری آن ہو کے لے کے چلنا چاہیے. وہ بچا سکے اس کو, اپنی جو ان کی سیاسی کامیابی بنی ہے لوگوں کے اندر, تو بہت بڑی بات ہوگی. PMLN اور ان کے تحادی اپنی ڈیلیورنس کو اچھا بنائیں, پاکستان کے لیے اچھا کریں, اور الیکشن کی ڈیٹ جب بھی کرنی ہے طے کریں اور الیکشن لڑ لیں. تو نئے آرمی چیف سے یہی توقع ہوگی کہ وہ جب آ جائیں ایک شفاف الیکشن کی ذمہ داری وہ نبھا دیں, تو میرا خیال ہے بہت کچھ ٹھیک ہو جائے گا. بہت کچھ ٹھیک ہو جائے گا. رحمان اظہر صاحب, یہ جو سیاسی کھیل کھیلنے کی بات ہو رہی تھی اور تعیناتی کو متنازع بھی بنایا گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں رحمان اظہر صاحب کہ یہ سیاسی کھیل سے ہٹ کے اور سیاسی مفاد سے ہٹ کے ملکی سالمیت اور ملک کی مفاد کے سوچنے کا وقت آ گیا ہے؟ دیکھیے, یہ سوچنے کا وقت تو بہت پہلے آ چکا تھا. یہ ہماری سیاسی جماعتوں کے اندر یہ ریئلائزیشن جو ہے وہ ابھی بھی خیر نہیں ہے. یہ ایک معاملہ ہے جس کے اوپر آج اچھا ایک پیغام جو ہے وہ دیا ہے. امید کرنی چاہیے کہ آگے بھی اسی طرح سے جو ہے وہ نظیریں قائم ہوں. ہمارے مسائل جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اور ہمارے مسائل عامر صاحب بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ ایک دن بھی جو ہے وہ ہم اس کا متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہم ان لڑائیوں میں اور جو ہے وہ اس طرح کی جو ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنے والے اقدامات ہیں ان کو مزید ہم اٹھا نہیں سکتے. تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ جلد سے جلد اس کی ریئلائزیشن ہو. لیکن دیکھیے, یہ پچھلا پورا 1 مہینہ جلسوں میں, پریس کانفرنسوں میں اس پہ بات ہوتی رہی ہے, اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں اس تعیناتی کا اثر تو بڑا گہرا پڑتا ہے. اور پاکستان میں جو سیاست جس طرح سے جن اہم کرداروں سے مراد میری یہ ہے کہ جن اسٹیک ہولڈرز کے ارد گرد جو ہے وہ گھومتی ہے, اس میں آرمی چیف کا بہت ہی اہم کردار ہوتا ہے. چاہے وہ 2014 کے دھرنے کے اندر ہو, جب اسٹیک ہولڈرز کو, جب سیاسی جماعتوں کو بٹھانے کا معاملہ ہو, الیکشنز ہوں, تحریک عدم اعتماد ہو, یہ ذکر ہوتے رہتے ہیں. یہ سیاسی بیانیوں کا حصہ ہے, اور ہماری جو سیاست ہے وہ پچھلے 7-8 سال گھومی ہی اس کے گرد ہے کہ جہاں پر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کردار پر آج بھی جو جماعتیں جو ہے وہ باہر نکلتی ہیں تو اسٹیبلشمنٹ کے کردار اور اپنے گلے و شکووں کے حوالے سے جو ہے وہ اپنے ووٹرز کو جو ہے وہ ان سے ووٹ مانگتی ہیں, اور ان کے سارے بیانیے اس پر بنے ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ایک ریکنسیلیشن کے پروسیس کی طرف جو ہے وہ جایا جائے. اس میں دیکھیے تحریک انصاف کا بھی فائدہ ہے. تحریک انصاف کا فائدہ یہ ہے کہ تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ وہ پاپولر جماعت ہے, تو اگر سیاست میں سے فوج کا کردار کم ہو جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے, یا جس طرح سے ضمنی انتخابات کے اندر ہم نے دیکھا, تو بالآخر اس کا فائدہ جو مقبول جماعت ہوگی اس کو ہی ہوگا. وہ مقبول جماعت جب الیکشن کے اندر جائے گی اور مداخلت نہیں ہوگی تو اس کے اندر جو ہے وہ اس کو فائدہ ہے. اسی طرح سے حکومت کو بھی اب ایڈوانٹیج حاصل ہوگا کہ حکومت اگر پرفارمنس دکھانا چاہے, پرفارم کرنا چاہے, تو حکومت جو ہے وہ معاملات کو سیدھا کر کے الیکشن کے اندر جا سکتی ہے. لیکن اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ایک اعتماد کی ہے, اور میرا خیال ہے کہ اعتماد کی رکاوٹ اس طرح سے ہے کہ سیاسی جماعتیں اگر
اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ کہا بھی جا رہا ہے کہ مداخلت نہیں ہوگی تو جو سیاسی جماعتیں اس بیان کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھیں گے، اور وہ جائز بھی ہے، ظاہری بات ہے، ہماری ایک تاریخ ہے۔ تو مگر میرا خیال ہے کہ یہ ایک موقع اس کو ضرور سمجھا جا سکتا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اس پر جو ہے وہ ایگری کر جائیں اور ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ اگلے الیکشن کے لیے بن جائے۔ دیکھیے یہ موقع اس وجہ سے بھی ہے کہ ظاہری بات ہے نئے آرمی چیف ہیں، وہ چاہیں گے کہ ان کا ایک اعتماد کا رشتہ ہو سیاسی جماعتیں یا سیاسی قوتیں تمام کے ساتھ بشمول حکومت اور تحریک انصاف کے ساتھ، اور تو یہ 5-6 مہینے کا وقت ضرور ہماری سیاسی جماعتوں کے پاس ہوگا جب اس اعتماد کو یا تو مکمل طور پر جو ہے وہ دو راستے ہیں، یا تو اس کو مضبوط کیا جا سکتا ہے یا پھر اس کا مکمل طور پر جو ہے وہ اس کو تباہ کیا جا سکتا ہے کہ اگر پھر سے فوج کی طرف اگر ادارے کی طرف دیکھا جائے کہ معاملات کو چلانے میں جو ہے وہ ان کا کردار جو ہے وہ ان سے کردار ادا کرنے کا کہا جائے۔ تو یہ سیاسی قوتوں کو فیصلہ کرنا ہے۔ اگر سیاسی قوتیں اس عام موڑ پر یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو، فوج کے کردار کو سیاست میں کم کرنا ہے تو ایسا ہو سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی فوراً 5-6 مہینے کے اندر ہو جائے گا یا 2-4 سالوں میں ہو جائے گا، اس میں وقت لگے گا، لیکن یہ بلڈنگ سٹونز ہوتے ہیں، یہ آہستہ آہستہ سے جو ہے وہ اس کو مضبوط کیا جاتا ہے، اور میرا خیال ہے یہ موقع یہ ہماری سیاسی جماعتوں کو اس موقع کو دیکھنا چاہیے۔ جی رحمان صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے گا، ہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد کی وزیر اعظم ہاؤس اور جنرل ساحر شمشاد کی وزیر اعظم سے ملاقات۔ وزیر اعظم نے ساحر شمشاد کو مبارکباد دی ہے۔ جنرل ساحر شمشاد ملاقات کے بعد ایوان صدر بھی جائیں گے۔ نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد کی وزیر اعظم ہاؤس آمد، جہاں پر وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی اور انہیں مبارکباد دی گئی۔ ثاقب ورک ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جان لیتے ہیں۔ ثاقب بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی ہم نے دیکھا تھا کہ جو ریٹائر ہونے والے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہیں انہوں نے صدر مملکت اور وزیر اعظم سے الوداعی ملاقات کی تھی، اور اب سے تھوڑی ہی دیر پہلے جو ہے وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جو ہیں ساحر شمشاد ان کی آمد ہوئی ہے وزیر اعظم ہاؤس، اور ان کی جو نئے تعینات ہونے والے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہیں ساحر شمشاد وزیر اعظم سے انہوں نے ملاقات کی ہے، اور وزیر اعظم نے ساحر شمشاد کو جو ہے وہ نئے جو تعیناتی ہے جن کی تقرری ہوئی ہے آج اس کے اوپر ان کو مبارکباد دی ہے۔ اس ملاقات کے بعد جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس سے نئے تعینات ہونے والے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد ایوان صدر جائیں گے، اور ایوان صدر میں ان کی جو ملاقات ہے وہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے ہوگی۔ صبح جو ہے وہ ریٹائر ہونے والے جو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی تھے انہوں نے ملاقات کی تھی صدر مملکت اور وزیر اعظم سے، اور ابھی جو ہے ان کی ملاقات ہوگی ایوان صدر میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے۔ ابھی تھوڑی دیر بعد ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کی ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے۔ جی وزیر اعظم شہباز شریف سے نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس پہنچے جہاں پر وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے۔ ثاقب بتائیے گا، کہا یہ جا رہا تھا کہ نئے آنے والے آرمی چیف بھی ملاقات کریں گے۔ ثاقب ورک اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد کی وزیر اعظم ہاؤس آمد ہوئی، جہاں پر وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے ساحر شمشاد کو اس حوالے سے مبارکباد دی۔ جنرل ساحر شمشاد ملاقات کے بعد ایوان صدر بھی جائیں گے، جہاں پر صدر مملکت عارف الوی سے ان کی ملاقات ہوگی۔ ابھی وزیر اعظم ہاؤس پہنچے جہاں پر وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی نئے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ساحر شمشاد کی۔ وزیر اعظم نے ساحر شمشاد کو مبارکباد بھی دی ہے۔ جنرل ساحر شمشاد ملاقات کے بعد ایوان صدر بھی جائیں گے، جہاں پر صدر عارف الوی سے ملاقات ہوگی۔ رحمان اثر ہمارے ساتھ موجود ہیں، اینکر پرسن، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ رحمان صاحب کہیے گا کہ جیسا کہ ادارے کی جانب سے تو پالیسی وعدے کر دی گئی ہے سیاسی مداخلت کے حوالے سے، کیا اب سیاسی جماعتیں بھی اپنا کیتھارسس کر پائیں گی؟ دیکھیے جو پولرائزیشن کا ماحول ہے اس میں ایسا ہونا، اس میں کچھ چیلنجز ہیں، یہ مشکل لگتا ہے، لیکن اس کے اندر جو ہے وہ یہ الیکشن بھی آپ کو معلوم ہے کہ الیکشن آنے والا ہے، اور الیکشن میں جو بیانیے بنتے ہیں وہ قدرے جارحانہ ہوتے ہیں، اور اس میں نے آپ سے جو پہلے میں بات کر رہا تھا، مثال آپ کو دے رہا تھا، پچھلے 7-8 سالوں میں تو بیانیے سارے بنے ہی یہ ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے ساتھ یہ کر دیا، اور اسٹیبلشمنٹ نے ہم سے الیکشن جو ہے وہ لے لیا، اور اسٹیبلشمنٹ نے
तहरीक अदम एतमाद करा दी और इस्टेब्लिशमेंट ने हमारी हुकूमत खत्म करवा दी, तो इन तमाम बयानियों से यू टर्न जो है वो मुश्किल होंगे। लेकिन कई दफा ये यू टर्न जो है वो कौम और मुल्क के फायदे में भी होते हैं। ये उसी सूरत में हो सकता है जब आप इस तमाम के तमाम जो मामलात हैं उनका असर नौ उनका आगाज करना चाहें, एक रीसेट का बटन है वो आप दबाना चाहते हैं। देखिए, जो कल का खिताब था जाने वाले आर्मी चीफ का, मैं फिर से कहूंगा कि वो खिताब उस पर बहुत सारे लोगों को शक है, एतमाद नहीं है, और उसमें किसी हद तक जो है वो जो तनकीद हुई है उसमें लोग बार बार जिक्र कर रहे हैं कि देखिए माजी में ऐसा होता रहा, माजी में ऐसा होता रहा। लेकिन ये एक पॉलिसी बयान था जो कि जाने वाले फौज के सरबराह की तरफ से अब दिया गया। ये आने वाले चीफ भी जो है वो इस तरह से बात नहीं कर सकते थे। ये कोई रिटायर्ड चीफ बात करता तो फिर भी जो है वो ये बात नहीं थी। तो ये कमर जावेद बाजवा ने जाते हुए जो है बात की, तो एक तरह से उन्होंने जो पॉलिसी है और जिसमें बाकी भी तमाम जो है वो लोग, उनकी क़यादत उनके साथ जो है वो शामिल है, वो एक पॉलिसी बयान जो है वो दिया है। अब इस पॉलिसी को चलाना मेरा ख्याल है जनरल आसिम मुनीर के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि पाकिस्तान में आने वाले दिनों में जब इलेक्शन है, इल्जामात भी होंगे। फिर मैंने कहा कि सियासी जमातें तो एक तरफ, लेकिन कई बार जहां पर डेडलॉक आ जाता है, जहां पर धरने होते हैं, वहां पर ऐसे मौके भी आते हैं, ऐसी टेम्पटेशंस भी आती हैं इदारे के लिए भी और इदारे के सरबराह के लिए भी। कई दफा सियासी जमातें खुद किरदार अदा करने का कहती हैं, चाहे वो आईनी हो या ना हो, पसे पर्दा राब्तों का भी जो है वो जिक्र होता रहता है। तो ये तमाम की तमाम चीजें आने वाले जो आर्मी चीफ है जनरल आसिम मुनीर, उनके लिए एक बड़ा चैलेंज होगा कि जिस पॉलिसी का इज़हार जनरल कमर जावेद बाजवा जाते हुए करके जा रहे हैं कि फौज अब सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेगी, किस हद तक जो है वो फौज अपने आप को इन मामलात से दूर रखेगी। अब सियासी जमातें, मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा मुश्किल काम होगा कि वो बार बार इदारों को किसी न किसी हवाले से आवाज ना दें, क्योंकि मैंने कहा 7-8 साल जब सियासत ही इसके गिर्द घूमी है तो ये चीजें होंगी। लेकिन इसमें तमाम स्टेक होल्डर्स को बड़े हौसले के साथ, हिम्मत के साथ और सब्र के साथ मेरा ख्याल है मामलात को आगे बढ़ाना होगा। हो सकता है सियासी जमातों को जो है वो कुछ मामलात पर नुकसान भी उठाना पड़े, कोई कॉम्प्रोमाइज जैसी सिचुएशन हो, लेकिन ये सिर्फ तभी हो सकता है जब तमाम स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड हों। ये सिर्फ इदारा भी, फौज जैसा इदारा भी नहीं कर सकता कि कहे कि हम कोई अमल दखल नहीं देंगे और फिर बाद में ऐसे मौके आते रहे जब जो है वो उनको जो है वो दरमियान में आना पड़े या जो है वो ऐसी सूरत हाल पैदा होती रहे। और ना ये अकेली सियासी जमातें कर सकती हैं कि वो इदारे से कहती रहे कि आप गैर सियासी हो जाएं और सियासत में आप अमल दखल ना करें। तो ये अच्छा रहमान साहब, यहाँ पर सियासी जमातों को भी अपनी पॉलिसी वाज़े कर लेनी चाहिए, उनको भी एक रोड मैप बना लेना चाहिए। जिस तरह से जाने वाले आर्मी चीफ ने अपनी पॉलिसी वाज़े की, यहाँ पर सियासतदानों के लिए भी लम्हा फिक्रिया है कि वो भी अपनी पॉलिसी वाज़े करें, एक रोड मैप बनाएं और उस पर अमल दरामद करें। देखिए, वो रोड मैप बनने की तो एक ही सूरत है कि आप इस बात पर इत्तेफाक कर लेंगे किन मामलात पर सियासत हो सकती है और किन मामलात पर जो है वो सियासत नहीं हो सकती, और सियासत भी चलती रहेगी लेकिन जो रियासत है उसका भी चलना जरूरी है। असल में ये मामलात तब पेचीदा हो जाते हैं और गंभीर हो जाते हैं जब उन मामलात पर सियासत शुरू हो जाती है जहां पर जो है वो रियासत का चलना मुश्किल हो जाता है। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं, धरनों से लेकर दरमियान में जो जलसे होते रहे। जब ये इस्लामाबाद में आप खुद देखिए हर 2 साल बाद जो है वो कोई ना कोई जो है वो धरना होता है, कोई ना कोई मार्च जो है वो इस्लामाबाद की तरफ आता है। फजल रहमान साहब आए, उससे पहले इमरान खान आए, खान साहब तो कई दफा जो है वो आ चुके हैं। तो ये जो तरीक़ाकार है उनका एहतजाज, उनका आईनी हक है, होना चाहिए। लेकिन एहतजाज बाकी दुनिया में भी होते हैं, लेकिन इससे रियासत का जो काम है वो नहीं बंद होता। तो मेरा ख्याल है इदारे की इन्वॉल्वमेंट जो है वो या उसके लिए मौके तब पैदा होते हैं जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पर सियासी कुव्वतें मसाइल का हल निकालने में नाकाम होती हैं। तो सियासी कुव्वतें अपने अपने मौके पर डटी भी रहती है, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि ये एक दूसरे के साथ बैठे भी, इन मामलात पर इत्तेफाक करें कि किन पर जो है वो सियासत हो सकती है, किन पर जो है वो नहीं हो सकती। एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिले, इलेक्शन में जो जीते उसकी जीत को जो है वो तस्लीम किया जाए।
जो अपोजिशन है वो अपोजिशन का काम करे, जो हुकूमत है वो हुकूमत का काम करे। अपोजिशन अगर कोई जमात आ जाती है और वो मुसलसल फौज की तरफ देखती रहती है तो इस तरह से भी तो काम नहीं चलने वाला, क्योंकि ज़ाहिर बात है हुकूमत और इदारे के दरमियान भी मामला बार बार ऐसे आएंगे जहाँ पर जो है वो इख्तलाफात होंगे। तो ये तमाम हदूद जो है वो तय करनी है और उसके लिए जो है वो आपको, हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको काम करना होगा। रोड मैप तभी तय हो सकता है जब पोलराइजेशन थोड़ी कम होगी और उसका फौरी तौर पर अभी तो इम्कान कम नजर आता है, लेकिन इलेक्शन के बाद मेरा ख्याल है कुछ उम्मीद की जा सकती है कि शायद ऐसा कोई रोड मैप जो है वो तय हो जाए जहां पर सिविल और मिलिट्री ताल्लुकात पाकिस्तान में नए सिरे से उनका तयन किया जाए। आमिर साहब, आप क्या समझते हैं कि इस तैनाती के बाद चूंकि अब आम इंतखाबात भी करीब हैं तो क्या हदूद मुकर्रर हो पाएंगी? रहमान नज़र साहब मौजूद थे, आमिर इलियास राना भी हमारे साथ मौजूद थे। जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ बन गए हैं। जो समरी भिजवाई गई थी सदर मुमलिकत की जानिब से उस पर दस्तखत कर दिए गए हैं और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से समरी पर दस्तखत कर दिए। वज़ीर आज़म ने जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ मुकर्रर करने की समरी सदर को भिजवाई थी। जनरल साहिर शमशाद को बतौर चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी तकर्री की भी मंजूरी दे दी गई है। जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ बन गए।